शंघाई ताउन तंजीम का 23वां इजलास इस वक्त जारी है और चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग इस वक्त इज़हार ख्याल कर रहे हैं, खिताब कर रहे हैं। शंघाई ताउन तंजीम का 23वां सरबराही इजलास जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान कर रहा है, जिसमें इस वक्त चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग का खिताब जारी है। 4 रोज़ा दौरे पर चीन के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पहुंचे थे और चीन के वज़ीर-ए-आज़म जो है वो पाकिस्तान में 11 साल बाद उनकी पाकिस्तान आमद हुई है। उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया था और इनका इस्तकबाल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खुद नूर खान एयरबेस पर किया था और इससे पहले कहा गया था वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कि वो इनका इस्तकबाल खुद करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने इनका इस्तकबाल किया। 11 साल बाद चीन के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान आए हैं। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती के हवाले से अगर बात की जाए तो लाजवाल दोस्ती, हमेशा हर मुश्किल घड़ी में एक पिलर के तौर पर साथ रहना, और सी पैक के हवाले से अगर बात करें तो गेम चेंजर इसको कहा गया है और अहम मंसूबों पर और मुख्तलिफ MOUs पर भी दस्तखत किए गए थे। चीनी वज़ीर-ए-आज़म जो कि शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से एक दिन पहले पाकिस्तान पहुंचे थे और इसमें अहम बात यह है कि इसमें जो बायलैटरल जो इंगेजमेंट्स हैं उस मुतालिक भी गुफ्तगू की गई, ताउन हुआ और उसके बाद आज ये जब इजलास जारी है इसमें जो चीन के वज़ीर-ए-आज़म हैं इस वक्त खिताब कर रहे हैं। जॉइंट डिक्लेरेशन जब होगी, इससे पहले ये कहा जा रहा था कि शायद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की सूरत में की जाए, लेकिन अभी उसका मुकम्मल तौर पर हतमी नहीं कहा जा सकता। इस वक्त ली चियांग खिताब कर रहे हैं। ये मनाजिर आप इस वक्त देख सकते हैं। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास जो कि आज हो रहा है इस्लामाबाद में, जिसमें कई रुकन ममालिक के सरबराहान शिरकत किए हुए हैं और कुछ जो ममालिक हैं उनके वजारती सतह पर शिरकत हुई है। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन SCO एक बैनुल अक़वामी तंजीम है जो एशिया में सियासी, इक़्तिसादी, दिफाई और सलामती मसाइल पर तवज्जो मरकूज करती है। इसकी क़ियादत बुनियादी तौर पर रियासत के सरबराहान की कौंसिल और कौंसिल ऑफ हेड ऑफ गवर्नमेंट करती है और जो मेज़बान मुल्क हैं पाकिस्तान हालिया इजलास के लिए SCO कौंसिल ऑफ हेड ऑफ गवर्नमेंट की चेयरमैनशिप रखता है। बेसिकली देखा जाए तो ये 2 फोरम्स होते हैं जिसमें एक हेड ऑफ स्टेट होता है और हेड ऑफ गवर्नमेंट होता है, लेकिन इस वक्त जो ये इजलास है जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान कर रहा है वो हेड ऑफ गवर्नमेंट के तौर पर कर रहा है। चेयरमैनशिप पाकिस्तान इस वक्त उसकी रखता है और इसकी सरबराही इजलास में SCO के रुकन ममालिक में पाकिस्तान, भारत, चीन, रूस, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और ईरान शिरकत कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ इजलास के चेयरमैन हैं, उनकी जानिब से इफ्तिताही खिताब किया गया। मुख्तलिफ ममालिक के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं उनकी जानिब से भी एड्रेस किया जा रहा है, खिताब कर रहे हैं। 1 बाय 1 तमाम ममालिक के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं वो खिताब कर रहे हैं। इससे पहले जयशंकर जो कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने खिताब किया था और उससे सबसे पहले जो इफ्तिताही खिताब था वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से किया गया और अभी इस वक्त ली चियांग जो कि चीन जो चाइना के वज़ीर-ए-आज़म हैं वो इस वक्त खिताब कर रहे हैं और ली चियांग बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म जो है, काज़ाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म, रूस के वज़ीर-ए-आज़म, ताजिकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म, उज़्बेकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म, किर्गिस्तान के वुज़रा की काबीना के चेयरमैन, इसके साथ साथ ईरान के अव्वल नायब सदर मोहम्मद रज़ा आरिफ और भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर भी इस वक्त शामिल हैं इजलास में। 1 बाय 1 उनकी जानिब से खिताब किया जा रहा है, मुख्तलिफ इशूज़ पर बात की जा रही है। जॉइंट डिक्लेरेशन जो है वो भी जारी की जाएगी इजलास के बाद और अब ये इस वक्त इजलास जारी है और आज सारा दिन ये इजलास इसी तरह जारी रहेगा। मुख्तलिफ MOUs पर भी दस्तखत किए जाएंगे। समाजी, सकाफती, माशियत, तिजारत, माहौलियात, इस मुतालिक गुफ्तगू की जाएगी। तंजीम की कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। ताउन के फ़रोग और तंजीम के बजट की मंजूरी के लिए अहम फैसले होंगे और जो शरीक रहनुमा है वो मुख्तलिफ दस्तावेज़ात पर भी दस्तखत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जो रुकन ममालिक के वज़ीर-ए-आज़म और वफूद इस्लामाबाद पहुँचे हैं उनमें रूस है, काज़ाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, ताजिकिस्तान है, बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म हैं, रूस के डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म हैं। डॉक्टर खुर्रम इकबाल माहिर बैनुल अक़वामी अमूर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ABN को वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो आपके ओपनिंग रिमार्क्स अबाउट दिस कॉन्फ्रेंस के किस तरह से आप इसको देख रहे हैं और कितनी अहमियत की हामिल है? जी, पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत की हामिल है ये इकट्ठ और पाकिस्तान बुनियादी तौर पे 3 मकासद हासिल करना चाह रहा है SCO की इस हाई लेवल मीटिंग से। सबसे पहला मकसद जो पाकिस्तान हासिल करने में कामयाब हो चुका है वो है पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी इमेज की बेहतरी, क्योंकि गुज़श्ता चंद सालों से पाकिस्तान के दुश्मनों की तरफ से ये तसव्वुर देने की कोशिश की जा रही थी
کہ پاکستان سفارتی طور پر تنہا ہو چکا ہے، لیکن ایک ایسے موقع پر جب دنیا کی سب سے بڑی معاشی قوت کے وزیر اعظم، دنیا کی ایک بہت بڑی عسکری قوت کے ڈپٹی وزیر اعظم اور 9 اور جو وزرائے مملکت یا ان کے جو ریپرزینٹیٹو یہاں موجود ہیں، تو اس تاثر کی نفی ہو چکی ہے کہ پاکستان سفارتی طور پر تنہا ہے۔ تو یہ پہلا مقصد تو پاکستان نے اس میٹنگ کے انعقاد سے حاصل کر لیا ہے۔ دوسرا مقصد جو پاکستان حاصل کرنا چاہتا ہے وہ یہ ہے کہ ایک طویل عرصے سے پاکستان یہ بات کر رہا ہے اور آفیشیل ڈاکومنٹس میں بھی اس چیز کو مینشن کر رہا ہے کہ اب ہم جیو اسٹریٹجی سے جیو اکنامکس کی طرف پیوٹ کرنا چاہ رہے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا فوکس جیو اسٹریٹجک جو ایک گیمز چل رہی ہیں دنیا میں وہ نہیں ہے، بلکہ ہم پاکستان کی معیشت کی بہتری چاہتے ہیں، ہم علاقائی تجارت کا حصہ بننا چاہتے ہیں تاکہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی زندگیوں کو بہتر بنایا جا سکے۔ اس ضمن میں جو سب سے اہم قدم ہے وہ یہ ہے کہ وسطی ایشیا کی جو ایک پوٹینشل ہے تجارتی حوالے سے، توانائی کے حوالے سے، اس کو پاکستان ان ٹیپ کرنا چاہتا ہے۔ اور یہ جو تعلق ہے وسطی ایشیا اور پاکستان کے درمیان، یہ ریسیپروکل ہے، یہ ون سائیڈڈ نہیں ہے۔ وہ اس طرح سے کہ وسطی ایشیا کو اپنی ترقی کے لیے سمندر تک رسائی کی ضرورت ہے، اور پاکستان آفرز دا شارٹیسٹ وے ٹو سینٹرل ایشین ٹو دا سی۔ اور اب کئی وسطی ایشیائی ممالک ایسے ہیں جو ریسنٹلی افغانستان کے ذریعے پاکستان کے ساتھ کنیکٹیویٹی کی باتیں کر رہے ہیں۔ ازبکستان نے ایک بہت بڑا ریل ٹریک کا منصوبہ بنایا ہے جو افغانستان تک پہنچ چکا ہے۔ اسی طرح تاجکستان نے ایک منصوبے پہ کام کر رہا ہے ریل کنیکٹیویٹی کے حوالے سے۔ تو پاکستان میں الحمدللہ ریلوے اور موٹر ویز کا ایک آلریڈی ایک انفراسٹرکچر موجود ہے۔ اگر وسطی ایشیائی ممالک افغانستان کے ذریعے پاکستان کے اس انفراسٹرکچر سے کنیکٹ ہونے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ خطے کی قسمت بدل دے گا۔ رادر آئی وڈ سے کہ کئی ہزار سال پہلے جو سلک روٹس کی ہم بات کرتے تھے وہ یہی سلک روٹس تھے کہ چین سے تجارتی قافلے چلا کرتے تھے، وسطی ایشیا سے ہوتے ہوئے پاکستان یا پھر یورپ کا رخ کیا کرتے تھے۔ تو یہ جو سارے انیشیٹو ہیں یہ اینشنٹ سلک روٹس کو ریوائیو کر سکتے ہیں، پرووائڈڈ افغانستان بیکمز اے برج ناٹ اے بیریئر۔ اور یہ وہ چیز ہے جس کی طرف وزیر اعظم شہباز شریف نے اشارہ دیا ہے کہ افغانستان میں اس وقت جو سیکیورٹی کے مسائل جنم لے رہے ہیں، اس سے یہ جو کنیکٹیوٹی کے انیشیٹوز ہیں جو چین کی طرف سے لیے جا رہے ہیں، روس کی طرف سے لیے جا رہے ہیں، وسطی ایشیائی ممالک کی طرف سے لیے جا رہے ہیں، وہ ڈیلے کا شکار ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت افغانستان سے جو چند دہشت گرد تنظیمیں آپریٹ کر رہی ہیں وہ صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ خطے کے دیگر ممالک کو بھی نشانہ بنا رہی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ گزشتہ ایک سال میں روس میں ڈیڈلی ٹیررسٹ اٹیک ہوئے جس میں ایک اٹیک میں 150 کے قریب لوگ جاں بحق ہوئے۔ اسی طرح چین کے خلاف جو دہشت گردی ہے وسطی ایشیا میں، ساؤتھ ایشیا میں، وہ بڑھ رہی ہے۔ ایران میں حملے ہوئے اور ان کے کئیوں کے تانے بانے افغانستان میں موجود گروپس سے جا کے ملتے ہیں۔ تو آپ نے یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹس دیکھی ہوں گی، تواتر کے ساتھ آ رہی ہیں کہ افغانستان ایک مرتبہ پھر جو ٹرانس نیشنل ٹیررزم ہے اس کا ہب بنتا جا رہا ہے۔ تو اب ایس سی او کے پلیٹ فارم کے ذریعے افغانستان کو انگیج کیا جانا بہت ضروری ہے، افغانستان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی جانا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ایس سی او ممالک اس ملک کو، جسے علامہ اقبال نے ایشیا کا دل کہا تھا، اگر اس کو اسٹیبلائز کرنے میں کامیاب نہیں ہوتے تو یہ جو علاقائی تعاون، علاقائی رابطوں کا جو خواب ہے وہ شاید کبھی شرمندہ تعبیر نہ ہو۔ جی یقینی طور پر، اور اقوام متحدہ میں باقاعدہ طور پر یہ رپورٹس موجود ہیں جس میں یہ بات واضح طور پر لکھی ہوئی ہے رپورٹس میں کہ جو افغانستان ہے وہ اب مرکز بننے جا رہا ہے دہشت گردی کا۔ اور آپ نے ایک بہت اچھی چیز جو ہائی لائٹ کی ہے کہ اب اس تاثر کی، اس نریٹو کی جو بلڈ کیا گیا تھا پاکستان کے اگینسٹ کہ پاکستان کی ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے، یہ اس کی اب نفی ہو چکی ہے۔ دوسرا مقصد یہ کہ جو پاکستان حاصل کرنا چاہتا ہے کہ ہم جیو اسٹریٹجک سے جیو اکنامک کی طرف جا رہے ہیں۔ دہشت گردی سے متعلق آپ نے بات کی۔ ڈاکٹر صاحب ایک چیز یہ بھی ہائی لائٹ کیجئے گا کہ ان تمام ممالک نے مل کر ملٹری ایکسرسائزز بھی کی ہوئی ہیں جس سے یونیپولر ورلڈز لائک جیسے امریکہ ہے وہ خوش نہیں ہوتے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی جب اسٹرینتھ ملتی ہے، اسٹرینتھ گین ہوتی ہے تو وہ افیکٹ ہوتا ہے اور اس کی سپریمیسی جو ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے۔ تو اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بالکل، شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں امریکہ اور اس کے مغربی اتحادی ہمیشہ ایک مغرب مخالف
ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे देखते हैं। वो ये समझते हैं कि शायद शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जरिए चीन और रूस मगरिब की जो चौधराहट है उसको चैलेंज करना चाहते हैं। क्या एससीओ वाकई एक एंटी स्टेटस को ऑर्गेनाइजेशन है? मैं समझता हूँ नहीं, क्योंकि एससीओ का जो बुनियादी फोकस है वो इलाकाई ताउन का फरोग है। एससीओ का एक दूसरा जो बेसिक एजेंडा है वो खित्ते में खित्ते में अमन अमान के हवाले से और दहशत गर्दी के हवाले से इन चीज़ों को देखना होगा। बहुत शुक्रिया माहिर बैनुल अक़वामी अमूर